बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ओवरसीज़ प्रोडक्शन यूएसए और शिकागो डाउनटाउन से मैं हूं डिपार्टमेंट। नए सुनने वालों के लिए मुख्तसरन अर्ज है कि ये किस्तवार प्रोग्राम एक ऐसे ख्याल पर मबनी है जिसमें इंसान मरने के बाद अपनी अबदी ज़िंदगी में पहुंच जाते हैं और वहां जज़ा या सज़ा के साथ हमेशा हमेशा के लिए रहते हैं। इस वक्त आप देख रहे हैं 18वीं किस्म में दरमियानी जन्नत का अहवाल, जहाँ ये सब लोग मौजूद हैं। आज कायदे-ए-आज़म इमरान खान से कह रहे हैं कि पाकिस्तानी और बैरूनी ताकतों ने आपको यहाँ तक तो पहुँचा दिया है कि करप्ट अनासिर के साथ आपको बैठकर बात करनी पड़ रही है। जिन्हें पूरा पाकिस्तान करप्ट समझता है वो झूठ पर झूठ बोलते हुए गेम में आहिस्ता आहिस्ता हो रहे हैं। कुछ सियासी शख्सियात बड़ी मक्कारी से मौलाना फजल रहमान की तरह आपकी हिमायत करके अवामी हमदर्दियाँ हासिल करना चाहती हैं। बज़ाहिर आपके तरफदार बन बैठे हैं जो किसी तरह भी जर्नलिस्ट कहलाने के हकदार ही नहीं है। जब तक वो जियो, समा, दुनिया, एक्सप्रेस, ARY और आज टीवी जैसे इदारों की गुलामी नहीं छोड़ देते। इधर पूरी रियासत के तमाम इदारों में सिवाय फ़ौज के बैरूनी आकाओं ने पिछले 35 सालों में अपने ग़ुलामों के ज़रिए हर इदारे को अपने ग़ुलामों से भर दिया है। ये निज़ाम तुम्हें एक जलसा करने की इजाज़त भी नहीं दे रहा था, क्योंकि तुम्हारा जलसा अगर आज़ादी से करने दिया गया तो तुम बाजी जीत जाओगे। सवाल मेरा है, इस जलसे के बाद तुम क्या करोगे कि निज़ाम तुम्हारे सामने बेबस हो जाए। फ़िक्रमंद इमरान कायदे-ए-आज़म को बता रहा है कि शिकागो से हमारे दोस्त राजा याकूब और उनकी एक बड़ी टीम ने एक प्लान बनाकर, जिसे उन्होंने शिकागो प्लान पहिया-जाम कराची नंबर 1 का नाम दिया है, जिसके ज़रिए पहले वो कराची शहर को मफलूज कर देंगे और इसके बाद इसी डिज़ाइन के मुताबिक पूरे पाकिस्तान का हर शहर जाम हो जाएगा और पाकिस्तान का निज़ाम इस प्लान के सामने बेबस नज़र आए। ये एक ट्रैफिक जाम की मैं बात कर रहा हूँ। ये महज इसलिए मुमकिन होगा कि PTI के चाहने वालों की तादाद इतनी है कि वो आयतुल्लाह खुमैनी के जानिसारों के मुकाबले में 3 गुना ज़्यादा है, जबकि पाकिस्तान में जुल्म व बर्बरियत और महंगाई उस वक्त के ईरान से 200% ज़्यादा है। ये लोग सिर्फ एक साथ और एक वक्त में पूरे पाकिस्तान में निकल आएंगे तो दुनिया की कोई ताकत इनके सामने दीवार नहीं बन सकती। इस पर वहाँ मौजूद आयतुल्लाह खुमैनी दरमियान में आ गए हैं, जो इमरान के बयान की तायीद कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जब मैं फ़्रांस से ईरान का सफ़र कर रहा था तो मुझे मौत का कोई खौफ नहीं था। और इमरान की आंखों की चमक और इसके लहजे का एतमाद इसकी फ़तेह का मुंह बोलता सबूत है। और इमरान खान कह रहा है कि इसमें सिर्फ अफवाज पाकिस्तान मुदाखलत करके रास्ता निकाल सकेगी ताकि मुल्क को तबाही से बचाया जाए। भुट्टो पूछ रहे हैं, बाबा आपका प्लान क्या है? इमरान बता रहे हैं कि शिकागो की टीम के मुताबिक कराची की हर बड़ी शाहराह सुबह शाम ट्रैफिक जाम का हर रोज़ वैसे ही शिकार होती है, जबकि इस वक्त सिर्फ रोडों पर ज़रूरतमंद अफराद अपनी नौकरियों पर जा या आ रहे होते हैं। शिकागो की टीम ने कराची में तमाम काउंसलर्स की सतह तक के ज़िम्मेदारों को रोडों पर आने की कॉल के लिए तैयार किया हुआ है, जो मेरी कॉल का इंतज़ार कर रहे हैं। ये काउंसलर्स उन औकात में अपने इलाकों से गुजरने वाली पूरे कराची की मेन शाहराहों पर अपनी गाड़ियाँ ले आएंगे और इन्हें सुस्त रफ्तारी से चलाएंगे। इन्हें ये हिदायत होंगी, नंबर 1, मेन शाहराहों पर पहुंचकर गाड़ियां आहिस्ते चलाएं। नंबर 2, अपनी गाड़ियों को बार बार घुमाकर उसी शाहरा पर उसी हिस्से में रखें जो इन्हें बताया गया होगा। नंबर 3, अपने साथ PTI की कोई निशानी ना लाएं। नंबर 4, ऐसी शाहराहों पर आने से पहले कहीं जमा ना हो जिससे गिरफ्तारी का ख़तरा हो। नंबर 5, अपनी गाड़ियों में 2 से ज़्यादा मर्द या लड़के ना बिठाएं। नंबर 6, किसी किस्म का कोई नारा ना लगाएं। नंबर 7, एहतियात से अगर मुमकिन हो सके तो एक दूसरे से गाड़ियां रोककर लड़ने की एक्टिंग करें और कुछ लोग अपनी गाड़ियों से उतरकर उनका बीच बचाव कराते हुए ट्रैफिक जाम कर दें। नंबर 8, किसी बहाने से अपनी गाड़ियां बंद करके इन्हें पीछे से धक्का लगाने की एक्टिंग करें जैसे इनकी गाड़ी ख़राब हो गई हो। नंबर 9, बड़ी बड़ी बसें और वैगनें किराए पर हासिल करके इन औकात में कुछ फैमिलीज़ को इनमें बिठा दें ताकि वो खाली नज़र ना आए
اور پکنک کی غرض یا کسی تقریب کے بہانے ان جگہوں پر لے آئیں اور فیملیز کو قطعی کچھ نہ بتائیں۔ نمبر 10، کسی بھی وجہ سے مین شاہراہوں کے ان حصوں سے گاڑی باہر نہ لے جائیں جس میں ہم نے نشاندہی کی ہو۔ اس طرح یہ پہیہ جام کا نیا طریقہ شام 4 بجے سے 8 بجے تک پورے کراچی کی مین شاہراہوں کو جام کر دے گا، اور جب یہ عمل صبح 7 بجے سے 10 بجے تک ہر روز دہرایا جائے گا تو نظام زندگی معطل ہو جائے گا۔ مثال کے طور پر انہوں نے پلان 1 یہ بتایا ہے شاہراہ فیصل کا ایک چھوٹا سا حصہ جس کے لیے کال دی جائے گی، جو ملیر سٹی سے شروع ہو کر کارساز تک کا ہوگا۔ ان بیان کردہ تمام علاقوں کی گاڑیاں اور یہاں کے سب علاقوں میں پی ٹی آئی کا نظم موجود ہیں اور بہت ایکٹیو بھی ہے۔ ان میں کورنگی، لانڈی، داؤد چورنگی لانڈی، مانسیرا کالونی لانڈی، بھینس کالونی لانڈی، گیدڑ کالونی لانڈی، لانڈی قائد آباد، ملیر سٹی اور ملیر سٹی کے اطراف کے گوٹ، کھوکھرا پار، سعود آباد، جامعہ ملیہ کالج ملیر کے اطراف کی تمام آبادیاں، رفاع عام سوسائٹی، الفلاح سوسائٹی، ماڈل کالونی، معین آباد، شاہ فیصل ٹاؤن ملیر ہالٹ، جعفر طیار ملیر ہالٹ، شمسی سوسائٹی ملیر، گرین ٹاؤن، پنجاب ٹاؤن، ڈرگ کالونی، پہلوان گوٹ، پی آئی اے کالونی، ڈرگ روڈ، کینٹ بازار اور گلستان جوہر کا وسیع اور عریض علاقہ۔ جب ان جگہوں کے صرف کارکنان کی تعداد جو 1,60,000 ہے اتنی چھوٹی سی سڑک پر آ جائیں گے تو یہ تو اپنی مرضی سے بھی واپس جانا چاہیں گے تو انہیں پلٹنے میں 12 گھنٹے لگیں گے۔ شکاگو پہیہ جام پلان کراچی نمبر 1 ایک ایسا پلان ہے جو ہم پورے پاکستان کے شہروں میں ایکسرسائز کریں گے اور پورے ملک کو کسی بھی وقت بند کر دیں گے۔ بھٹو کہہ رہے ہیں کہ عمران ٹھیک کہتا ہے چونکہ یہ علاقے ہمارے گڑھ سمجھے جاتے تھے، اور آج جب یہ لشکر عظیم اتنی چھوٹی سی جگہ پر آ جائے گا تو پوری شاہراہ فیصل دونوں طرف سے بند ہو جائے گی، کیونکہ یہ گاڑیاں کسی ایک سمت جانے کے لیے نہیں آئیں گی بلکہ یہ اسی علاقوں میں اسی سڑک پر گھوم رہی ہوں گی۔ عمران کہہ رہا ہے کہ یہاں کے تھانے جس میں فی تھانہ 130 سپاہی ہوتے ہیں یہ تو اپنے تھانوں سے باہر ہی نہیں نکل سکیں گے، اور روڈ تو آدھے گھنٹے میں بند ہو جائے گا۔ سچل سرمز جو رینجرز کا معین آباد میں یونٹ ہے وہ پھر ہوا میں اڑ کر تو پہنچ نہیں سکتا، اور اگر ہوا میں اڑے گا بھی تو یہ 900 لوگ کہاں کہاں جائیں گے۔ اور شکاگو کی ٹیم یہ بات بھی جانتی ہے ڈسٹرکٹ ایسٹ کے ٹریفک کو کنٹرول کرنے کے لیے ان جلسے جلوسوں کی پلاننگ ڈی آئی جی ایسٹ آفس سبزی منڈی کا ایک ایس پی بناتا ہے، تو وہ اپنی اتنی کم نفری کی وجہ سے ویسے ہی پاگل ہو جاتا ہے، جبکہ یہ تو پورے کراچی میں ایک ہی وقت میں ہو رہا ہوگا جس کے لیے وہ کسی اور تھانے سے کمک بھی نہیں منگوا سکے گا۔ عمران کہتا ہے کہ اوپر تو میں نے صرف شاہراہ فیصل کے ایک 5 کلومیٹر یا 3 میل کے ٹکڑے کی بات کی ہے، جبکہ ہم پاکستان کے ہر شہر کو ایسے ہی جام کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، کیونکہ ہمارے کارکن یہاں ووٹ ڈالنے نہیں آ رہے بلکہ یہ ہماری جیت کا جشن ہوگا جس میں 15 سال سے کم عمر بچے بچیاں سب خوشی سے شرکت کریں گے۔ پولیس کی کل نفری اس علاقے میں 500 بنتی ہے، جس چھوٹے سے علاقے کا میں نے آپ کے سامنے نقشہ پیش کیا ہے، جو ٹریفک میں قید کی مانند جکڑی جا چکی ہو، جسے شکاگو کے دوستوں نے پچھلے 3 مہینے کی محنت سے بار بار کراچی جا کر ان علاقوں میں وہاں کے ذمہ داران سے مل کر ترتیب کی۔ اور پھر ہم صرف اپنی عظیم فوج کی بات سنیں گے، اور اب تک جو میں کہتا آیا ہوں کہ ہم صرف فوج سے بات کرنا چاہتے ہیں، تو یہ ہے وہ پلان۔ ہماری فوج جو ملک و قوم کی محافظ ہے ہمارے ساتھ مل کر ملک کی دولت لوٹنے والوں کو بھاگنے نہیں دے گی۔ بھٹو کہتا ہے کہ کیا عمران تمہاری جماعت میں چور نہیں ہے؟ عمران کہتا ہے سر ہماری جماعت میں زیادہ تر تو پہلے ہی ایکسپوز ہو چکے ہیں، باقی کو ہماری ایجنسیاں بہت اچھی طرح جانتی ہیں۔ اور عمران خان اچانک اڈیالہ جیل میں خواب سے جاگ جاتا ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ یار زندہ، صحبت باقی، امریکہ و پاکستان زندہ باد۔